वेलकम बैक नाज़रीन अचत प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं गुफ़्तगू हलंदड़ आहे मुल्क जे अंदरि अदालती कमांड यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जी जेका आहे उहा तब्दीली जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ साहब जो दौर पूरो थियो जस्टिस याहिया आफरीदी साहब जो दौर शुरू अॼु रेफरेंस थियो रेफरेंस में 6 जज साहिबान जेका सुप्रीम कोर्ट जी उहे शिरकत न कई जस्टिस मंसूर अली शाह हिकिड़ो तफ़सीली ख़त लिखी रेफरेंस में शिरकत न करण जी सबब ॿुधाया ऐं हुन काज़ी फ़ाइज़ साहब जे मथां चार्जशीट जारी कई आहे सांगी साहब ही जेका ॻाल्हि ॿोल हले पई एजाज़ अहमद साहब जेको ॿुधायो त जेकॾहिं जज ईअं कंदा त उहे मिसकंडक्ट जा शिकार थी वेंदा तव्हांजे ख़्याल में एॾी हिकिड़ी पंहिंजो पोलराइज़्ड जेको आहे पंहिंजो सिचुएशन में अगरि कंहिं बि जज ते सो बि मंसूर अली शाह साहब जहिड़ो सीनियर जज या उन सां गॾु जेके सुप्रीम कोर्ट जा ॿिया 5 जज आहिनि हुननि मां कंहिं ते बि जेकॾहिं मिसकंडक्ट जी चार्ज लॻी उनजे ख़िलाफ़ कार्रवाई थिए थी त इहो ख़ुदि हिकिड़ो नओं पंडोरा बॉक्स न खुली वेंदो मुल्क जे अंदरि बिल्कुलु नओं पिंडोरा बॉक्स ई खुलंदो ऐं उन खे मतिलबु त माण्हुनि में जेको परसेप्शन वेंदो जेको तासुरु वेंदो उहो को सुठो न वेंदो ऐं आउं सम्झां थो त जेको जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो इहो लेटर वियो आहे उहो ख़ुदि इन ॻाल्हि खे करे थो त हू उन सां माण्हुनि जी ख़ुदि अदलिया जे बारे में और ख़ासि तरह सुप्रीम कोर्ट जे बारे में हिकिड़ी बदगुमानी उहा पैदा थींदी इन जे नतीजे में ऐं इहो तासुर बि पंहिंजी जाइ ते सुठो कोन हूंदो त हाणे जेको जस्टिस यहिया आयो आहे उन जो इहो कमाल थींदो त हुन जे बारे में जेको बि ग़लति तासुर या अहिड़े क़िस्म जो जेको तासुर बीहे थो उन खे कहिड़े तरीक़े सां हू उनखे मिटाए थो ऐं प्लस इहो त जेको जस्टिस मंसूर अली शाह ऐं हुन सां गॾु जेके बि माण्हू बीहनि था जेके जज बीहनि था उन्हनि खे कीअं थो टैकल करे उन्हनि जूं जेके मूव्स आहिनि पोइ उहे मूव्स उते अदालत अंदरि बि थी सघनि थियूं अहिड़े क़िस्म जा लेटरबाज़ी जे ज़रिए बि थी सघनि थियूं हीअ त हिकिड़ो इंडिकेशन मिली वियो आहे त ईंदड़ वक़्त में बि इहे जस्टिस मंसूर अली शाह या ॿियो को बि जज उहो जेको आहे सो लेटर ईअं लिखंदो रहंदो सभु कुझु ईअं थींदो रहंदो हालांकि जेको पुराणो उहो रहियो आहे जंहिंजी मूंखे बि ख़बर आहे एजाज़ खे बि ख़बर आहे त उहो इहो थींदो आहे त भई जेको चीफ जस्टिस जी सदारत में या उनजी मौजूदगी में मीटिंग थींदियूं हुयूं उन में जेके आहिनि से बाक़ाइदा शयूं डिस्कस थींदियूं उन में हिकिड़ा फ़ैसिला थींदा पोइ जेके कुझु जेके आहिनि से फॉर्मल फ़ैसिला कुझु इनफॉर्मल फ़ैसिला हिकिड़ो ओवरऑल कंसल्टेशन उन कंसल्टेशन जे ज़रिए उहो थींदो जंहिंसां ख़ुदि जेको जुडिशरी आहे सुप्रीम कोर्ट आहे या जेके जज मौजूदु आहिनि उन्हनि जो हिकिड़ो वॾो इमेज बीहंदो ऐं उन बाक़ाइदे हिकिड़ो पाण सिंधी में चवंदा हिकिड़ो दबदबो उहो हिकिड़ो बीहंदो त हीअ जेको सॼो उन दबदबे खे ऐं ख़ुदि अदलिया जो जेको ओवरऑल उन ते ख़ुदि ब्यूरोक्रेसी ते हुकूमत ते इंतिज़ामिया ते ऐं इवन जेके बि ॾोह कनि था कमु कनि था अहिड़े क़िस्म उन्हनि ते जेको रोब आहे जेको दबदबो आहे उहो न बीहंदो त इहो अदलिया जे लाइ हिकिड़ो वॾो क्वेश्चन मार्क थी वियो अच्छा अपना एजाज अहमद साहब ये जो आज हम बात कर रहे हैं अपना सुप्रीम कोर्ट के हवाले से लेकिन जाहिर है मैं चाहूँगा कि ये काजी फ़ायज़ ईसा का जो दौर था मैंने शुरू में अपना सांगी साहब से उस पर लिया कि उसका दौर को किस तरह देखा जाए तो सांगी साहब ने जो कहा कि उसके जो एक्सपेक्टेशन थी कि वो आज कुछ बिल्कुल नया करेगा वो कोई बहुत ही बड़ा एंटी एस्टेब्लिशमेंट जज के तौर पर उसको उसके इकदाम होंगे लेकिन उसका जो टेन्योर था वो इस तरह का नहीं था उसने बीच का रास्ता अख्तियार करने की कोशिश की और फिर कितने मामलात में वो जो है जैसे जो इलेक्शन थी पीटीआई की इंटरनल इलेक्शन उसमें जिस तरह के फैसले उसने दिए तो एक तरह से वो उसने कोशिश की कि बीच का रास्ता अख्तियार किया जाए लेकिन आखिर में जब अपना रूल्स एंड प्रोसीजर एक्ट के इतलाक के बाद उसने जिस तरह अपना जस्टिस मुनीब अख्तर को उस कमेटी से निकाला तो ये भी उसके हवाले से वो किया गया आप किस तरह देखते हैं उसके टेन्योर को चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के एज ए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के हैसियत से जी नाइक साहब इसमें ना 2-3 पहलू बड़े इंपॉर्टेंट हैं उनके दौर के अच्छा जाहिर सी बात है जो चीफ जस्टिस होता है वो फरिश्ता तो नहीं होता वो भी इंसान ही होता है तो उसमें खामियां खूबियां होती हैं कुछ लोग उससे खुश होते हैं कुछ नाराज होते हैं जब जज इंसाफ करता है या फैसले देता है आइन और कानून के मुताबिक तो कुछ लोग उससे खुश होते हैं कुछ नाराज होते हैं ये इनके साथ भी हुआ लेकिन 2-3 चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जो इनके दौर में देखने वाली हैं
اور پاکستان میں اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی. پاکستان میں اس سے پہلے ہمیشہ ہم نے یہ روایت دیکھی ہے کہ پارلیمان قانون سازی کرتی تھی تو سپریم کورٹ اس کو اسٹرائک ڈاؤن کر دیا کرتی تھی. بے شمار قوانین ہیں جو سپریم کورٹ نے اسٹرائک ڈاؤن کیے ہیں. مثال کے طور پر انسداد دہشت گردی ایکٹ کو سپریم کورٹ نے اڑایا. اس کے علاوہ کئی قوانین تھے, فائنینشیل قوانین تھے, کئی ریگولیشن سپریم کورٹ نے اڑا دی ہے. پھر 18ویں ترمیم میں ہم نے یہ دیکھا تھا کہ افتخار محمد چودھری صاحب نے وہ قانون جو ہے وہ 18ویں ترمیم کو جب چیلنج ہوئی تو انہوں نے شرط رکھ دی اور 19ویں ترمیم عائد کرا کے جدید اپائنٹمنٹ کا طریقہ کار بدلوا دیا. اور اس وقت نواز شریف صاحب اور چودھری نثار علی خان جو ہے وہ لیٹ گئے تھے سپریم کورٹ کے آگے. لیکن قاضی فائز عیسیٰ کے دور کے جو میرا خیال ہے جو لینڈ مارک جو پوائنٹ ہے نا وہ یہی ہے کہ پارلیمان کی بالادستی کو انہوں نے تسلیم کیا. ایک تو پارلیمان کی جو گولڈن جوبلی تھی اس کے اوپر وہ آئے قومی اسمبلی میں, آئین کی گولڈن جوبلی پر قومی اسمبلی میں آئے اور وہاں کھڑے ہو کر انہوں نے تقریر کی جب کمیٹی آف دی ہول بنایا گیا تھا اور کانسٹیٹیوشن کی گولڈن جوبلی بنائی جا رہی تھی. پھر انہوں نے اپنے متعدد فیصلوں میں انہوں نے یہ کہا کہ پارلیمان جو ہے وہ ساورن ہے اور ہم اس کو قانون سازی سے نہیں روک سکتے. تو یہ بڑا ایک زبردست کام ان کے زمانے میں ہوا اور جسٹس منصور علی شاہ بھی اس بات پہ ان کے ساتھ تھے. اور پھر لیکن پرابلم یہ ہوا کہ جب انہوں نے بانی پی ٹی آئی کو ان کی مرضی کا انصاف نہیں دیا تو اب پھر ایک پروپیگنڈا وار شروع ہوئی اور وہ پروپیگنڈا وار بہت شدت اختیار کر گئی. ان سے کوئی بہت ساری کچھ غلطیاں ہو سکتی ہیں, ہوئی ہوں گی, لیکن میں اکثر لوگوں سے یہ کہتا ہوں کہ مجھے ذرا آئین اور قانون کی دفعات کوٹ کر کے بتائیں کہ کہاں انہوں نے نہیں کیا. مثال کے طور پر نیب ترامیم تھی, پارلیمان کی ساورینٹی انہوں نے تسلیم کی, ساتھ ہی جو سپریم کورٹ چونکہ انسانی حقوق کی کورٹ ہے اور اسی بنیاد پر چیلنج کیا تھا تو انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ثابت نہیں کر سکے. یہ خالی جو انہوں نے نہیں کہا, ان کے ساتھ جو باقی ججز تھے اس بینچ میں. اچھا, پھر دوسرا بڑا فیصلہ تھا وہ بلے کا نشان واپس لینا. اب بلے کا نشان واپس لینے کے مسئلہ تو 2019 سے چل رہا تھا. پی ٹی آئی نے مہلت مانگ رہی تھی, اس سے پہلے بھی ایک مرتبہ بلہ واپس لیا جا چکا تھا. اور پھر جسٹس حسن من اللہ سمیت تمام لوگ جو اس بینچ میں شامل تھے انہوں نے یہ لکھا کہ جناب آپ نے چونکہ انٹرا پارٹی الیکشن کو اسٹیبلش نہیں کیا, آپ نے ریکارڈ پیش نہیں کیا, اس لیے بلے کا نشان آپ کو نہیں مل سکتا. اب وہ بلے کا نشان آپ کو نہیں مل سکتا تو ظاہر سی بات ہے کوئی دوسرا بھی نہیں مل سکتا. لیکن پھر اچانک کچھ ججز کا مائنڈ سیٹ تبدیل ہوا اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ الیکشن کمیشن نے ہمارے فیصلے کو غلط انٹرپریٹ کیا اور پھر وہ بلبہ گرایا گیا قاضی فائز عیسیٰ پر کہ جی انہوں نے یہ کہا. لیکن وہ میرے نظر میں جو ایک فرق ہے نا, جو قاضی فائز عیسیٰ کو زیادہ بہتر انداز میں ایکٹیولی کرنا چاہیے تھا. پاکستان جیسی سوسائٹیز میں سپریم کورٹ جیسی عدالت جو ہے وہ لوگوں کی ہوپ ہوتی ہے. وہاں انسانی حقوق کے معاملات پر ایک زمانے میں جس طرح سپریم کورٹ نوٹس دیا کرتی تھی, قاضی فائز عیسیٰ نے وہ سلسلہ بالکل موقوف کر دیا تھا. وہ سلسلہ جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کو جاری رکھنا چاہیے تھا تاکہ جو نچلی سطح تک پولیس انتظامیہ پر یا ہمارے دیگر اداروں پر جو ایشوز جو یہ آتے الزامات خلاف ورزیوں کے یا وہ جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کرتی ہیں وہ معاملات کہیں نہ کہیں اس سپریم کورٹ کے دباؤ کی وجہ سے نہ ہو پاتے. پھر مسنگ پرسنس کا ایک ایشو تھا, اس کے اوپر قاضی فائز عیسیٰ کا رویہ جو ہے وہ درمیانے قسم کا رہا. تو وہ میرا خیال ہے ان کے ادوار کے کمزور پوائنٹس ہیں. لیکن باقی پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار جو حقیقی جمہوری روح ہوتی ہے اس میں پارلیمان سپریم ہوتی ہے, تمام اداروں کی ماں ہوتی ہے. یہ تصور انہوں نے راسخ کیا, پختہ کیا اور باقی ججز بھی جو سپریم کورٹ میں ہیں جسٹس منصور علی شاہ سمیت کو مانتے ہیں, سوائے جسٹس منیب اختر یا 2-3 اور